Amit Gul Sahab, Abdullah Sahab, please continue from where we stopped you, sir. मैंने आपको जो बात कही है वो उनकी मर्जी होगी कि वो किस तरफ ओपिनियन जाती है और वो पाकिस्तान क्या देता है। ये पाकिस्तान की स्टेटेड पॉलिसी है। 1980s के अंदर ऐसा हो चुका है। पाकिस्तान, ये मैं जो बात कर रहा हूं ये ऑन रिकॉर्ड है। ये वो नहीं है कि जो मैंने अपने तौर पे कोई मुझे एक ख्वाब आया है और मैं जो इसको बता रहा हूं। और ये आप बेशक प्रोफेसर साहब बैठे हुए हैं, इनसे पूछ लें क्या ये मैं गलत कह रहा हूं। भाई पाकिस्तान ने ये, अगर नेतन्याहू खुलेआम पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर बात करता है तो क्या पाकिस्तान का जो अभी ये जो देखें इशू ये है कि पाकिस्तान ने अपने आप को, मैंने कहा, एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर के तौर पर असर्ट कराया। मैंने ये नहीं कहा कि पाकिस्तान ने कहा कि हम कोई बढ़कर कोई किरदार अदा कर देंगे। मैंने कहा असर्ट कराया एज अ रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर पावर। ये मैं अभी भी अपनी बात पे कायम हूँ। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान की पॉलिसी बड़ी वाज़ेह है। तो ये मैं वो बात कर रहा हूँ। इसलिए जो अब पाकिस्तान का शैतान याहू का आपने पूछा, देखें नेतन्याहू का तो डूम्सडे शुरू हो चुका है और वो इसको हर हालत में खराब करेगा। नेतन्याहू कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगा कि वो उसका मुस्तकबिल तारीक हो जाए, बिकॉज उसके लिए डू और डाई सिचुएशन है। उसको मालूम है कि वो आगे आने वाले वक्तों में वो आईसीजे से पहले ही एक क्रिमिनल डिक्लेयर हो चुका है। करप्शन केसेस उसके ऊपर हैं जिसके ऊपर उसको पार्डन नहीं किया गया। उसके अपने सदर की जानिब से इजरायली सदर ने उसको पार्डन नहीं किया। इसका मतलब यह है कि जिस दिन वो स्टेप डाउन करेगा ही विल बी बिहाइंड बार्स। और यही प्रॉब्लम डोनाल्ड ट्रंप साहब को भी अब पेश आने वाली है, क्योंकि उन्होंने बकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक्सेप्ट कर लिया कि उन्होंने ह्यूमन राइट्स वायलेशन की हैं। उन्होंने जेनीवा कन्वेंशन ऑन वॉरफेयर और यूनाइटेड नेशन के चार्टर को डिनाई किया है और उसकी वायलेशंस की हैं। उन्होंने हमले किए हैं, पुल उनके ऊपर गिराए गए हैं। उससे पहले नेटो उनको डिफाई कर चुका है। आपको याद है कि नेटो ने कहा, जब पेंटागन ने कहा कि ये जो मिनाब के ऊपर हमला था ये हमने खुद किया था, और जबकि डोनाल्ड ट्रंप कह रहे थे कि जी ये तो ईरान ने खुद करवाया है। मुनव्वर हुसैन परवर साहब, ग्रेटफुल फॉर योर पेशेंस सर। आपका ओपिनियन, डू यू एग्री विद अब्दुल्ला अमीद गुल साहब? देखिए, इसमें मैं बल्कि ब्रेकिंग न्यूज आपके साथ शेयर कर दूं। ब्लूमबर्ग के मुताबिक इस वक्त एक्सप्लोजन्स हुए हैं सीरी आइलैंड के अंदर, ईरान के अंदर, और उनकी जो लेवान रिफाइनरी है लेवान आइलैंड के ऊपर, वहां पे हमले हुए हैं इजराइल की तरफ से। और उसके रिटेलिएशन में ईरान ने भी बहरीन, कुवैत और उसके साथ यूएई उन पे रिटेलिएशन किया है। तो अब जो हमारे डिस्कशन में अब्दुल्ला गुल साहब भी और ब्रिगेडियर साहब भी फरमा रहे थे कि नेतन्याहू पूरी कोशिश करेगा कि ये क्योस हो, बिकॉज वो इसे बड़ी जंग में तब्दील करना चाहता है। अब इस नेतन्याहू को कैसे कामयाब किया जाए? एक तो उसका जरिया है अमेरिका, बिकॉज वही सोर्स है इस वक्त इकोनॉमिक और मिलिट्री एड का, तो उसे शटअप कॉल देनी पड़ेगी। और ये अमेरिका के अपने मफाद में है। हिस्टोरिकल जो उनके 3 गोल्स हैं, सिक्योरिटी, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी एंड प्रमोशन ऑफ अमेरिकन आइडियल्स, उसे गजंद पहुंची है। अमेरिकन अब सिक्योर नहीं है मिडिल ईस्ट के अंदर। उनके जो यूनिवर्सिटीज़, डेटा सेंटर्स, बैंक्स वगैरह वो मुतासर हुए हैं। इसके अलावा ये ममालिक अमेरिका में ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट करते हैं, इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी सब। और फिर अमेरिका का जो सॉफ्ट पावर है वो तो रहा ही नहीं है, वो 0/0 हो गया, बल्कि माइनस में चला गया है। तो मेरा ख्याल है कि वक्त आ गया है कि बजाय ये ख्याल करना कि इजराइल उनकी स्ट्रेटेजिक पोस्ट है, इजराइल उनके लिए वबाल जान है। अगर अमेरिका फर्स्ट रखना है, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को सेटिस्फाई करना है, मोर देन 75% अमेरिकन की पब्लिक ओपिनियन को अपनी फॉरेन पॉलिसी के अंदर उसकी रिफ्लेक्शन देनी है, रिपब्लिकन मोर देन 53% को सेटिस्फाई रखना है, अपने ऊपर से डबल सेट ऑफ इम्पीचमेंट से बचना है, या हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 25 के तहत प्रेसिडेंसी से साइड लाइन होने से बचना है और नवंबर में आने वाले मिड टर्म से के अंदर कामयाब होना है। तो वक्त आ गया है कि इजराइल को आइसोलेट किया जाए। अदरवाइज जब तक इजराइल है ये नासूर है, वो हद्दुल इम्कान कोशिश करेगा कि इस जंग को खराब करे। इंडियन फोर्सेस की जो मूवमेंट है उसे भी देखने की जरूरत है, क्योंकि अब उनको डाइजेस्ट नहीं हो रहा कि ये पीस प्रोसेस पाकिस्तान मीडिएट करवा रहा है। और इसमें मेरा ये ख्याल है कि अब फौरन इस पे हमें काम करना होगा कि इजराइल को कैसे साइडलाइन किया जाए, उसे कैसे आइसोलेट किया जाए और उसे डी वेपनाइज कैसे किया जाए। ज़रूरत इस अमर की है कि इजराइल को डी वेपनाइज किया जाए। उसके हाथ में खतरनाक वेपन्स हैं। अमेरिका में तो फिर प्रोसेस है
جس کو بریگیڈیئر صاحب نے وضاحت کے ساتھ بتایا, عبداللہ گل صاحب نے بڑی وضاحت کے ساتھ بتایا, ایک میکنزم ہے جس کی وجہ سے اس کا استعمال نہیں ہوگا. لیکن اسرائیل میں کیا اس طرح کا میکنزم ہے؟ آئی ڈاؤٹ. جس طرح کے جوش وائٹس وہاں پہ حکومت کو کنٹرول کیے کھڑے ہیں, جس طرح سے الومیناٹیز کا جو ایجنڈا ہے, میرا خیال ہے کہ خدا خیر کرے اگر وہ یہ حرکت کر بیٹھتے ہیں تو خطہ پھر دوبارہ ایک بڑی جنگ کی لپیٹ میں آئے گا. بہت بہت شکریہ منور حسین پور صاحب, عبداللہ حمید گل صاحب, بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر علی صاحب. میں اپنے ویورز کو بتانا چاہوں گا 1963 میں امریکی صدر نے جان ایف کینیڈی نے اسرائیل سے پوچھا کہ بھائی آپ اپنے اٹامک پلانٹ کی IAEA کی ٹور کروائیے, چیک کروائیے کہ آپ کو ایٹم بم تو نہیں بنا رہے. اسی سال جان ایف کینیڈی کو گولی مار دی گئی, ان کو اسیسنیٹ کیا گیا, اور پھر کسی امریکی صدر میں یہ طاقت ہی نہیں ہوئی کہ وہی سوال دوبارہ کر سکے, اور پھر امریکی صدر ان کے بیسٹ فرینڈز بن گئے, ان کے حکم پر چلنے لگے. آج ڈونلڈ ٹرمپ تو کنٹرول میں آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اپنی سیاست کو ختم ہوتے ہوئے دیکھتے ہوئے. وہ ان کی مرضی ہوگی کہ وہ کس طرف اوپینین جاتی ہے اور وہ پاکستان کیا دیتا ہے. یہ پاکستان کی سٹیٹڈ پالیسی ہے. 1980s کے اندر ایسا ہو چکا ہے. پاکستان, یہ میں جو بات کر رہا ہوں یہ آن ریکارڈ ہے, یہ وہ نہیں ہے کہ جو میں نے اپنے طور پہ کوئی مجھے ایک خواب آیا ہے اور میں جو اس کو بتا رہا ہوں. اور یہ آپ بے شک پروفیسر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے پوچھ لیں کیا یہ میں غلط کہہ رہا ہوں. بھائی پاکستان نے یہ, اگر نیتن یاہو کھلے عام پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کے اوپر بات کرتا ہے تو کیا پاکستان کا جو ابھی یہ جو دیکھیں ایشو یہ ہے کہ پاکستان نے اپنے آپ کو, میں نے کہا, ایک ریسپانسبل نیوکلیئر پاور کے طور پر اسرٹ کرایا. میں نے یہ نہیں کہا کہ پاکستان نے کہا کہ ہم کوئی بڑھ کر کوئی کردار ادا کر دیں گے, میں نے کہا اسرٹ کرایا ایز اے ریسپانسبل نیوکلیئر پاور. یہ میں ابھی بھی اپنی بات پہ قائم ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کی پالیسی بڑی واضح ہے, تو یہ میں وہ بات کر رہا ہوں. اس لیے جو اب پاکستان کا شیطان یاہو کا آپ نے پوچھا, دیکھیں نیتن یاہو کا تو ڈومز ڈے شروع ہو چکا ہے اور وہ اس کو ہر حالت میں خراب کرے گا. نیتن یاہو کبھی بھی برداشت نہیں کرے گا کہ وہ اس کا مستقبل تاریک ہو جائے, بیکاز اس کے لیے ڈو اور ڈائی سچویشن ہے. اس کو معلوم ہے کہ وہ آگے آنے والے وقتوں میں وہ ICJ سے پہلے ہی ایک کرمنل ڈکلیئر ہو چکا ہے. کرپشن کیسز اس کے اوپر ہیں جس کے اوپر اس کو پارڈن نہیں کیا گیا. اس کے اپنے صدر کی جانب سے اسرائیلی صدر نے اس کو پارڈن نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس دن وہ سٹیپ ڈاؤن کرے گا ہی ول بی بیہائنڈ بارز. اور یہی پرابلم ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو بھی اب پیش آنے والی ہے, کیونکہ انہوں نے باقاعدہ پریس کانفرنس میں ایکسپٹ کر لیا کہ انہوں نے ہیومن رائٹس وائلیشن کی ہیں. انہوں نے جنیوا کنونشن آن وارفیئر اور یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کو ڈینائی کیا ہے اور اس کی وائلیشنز کی ہیں. انہوں نے حملے کیے ہیں, پل ان کے اوپر گرائے گئے ہیں. اس سے پہلے نیٹو ان کو ڈیفائی کر چکا ہے. آپ کو یاد ہے کہ نیٹو نے کہا, جب پینٹاگون نے کہا کہ یہ جو مناب کے اوپر حملہ تھا یہ ہم نے خود کیا تھا, اور جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے تھے کہ جی یہ تو ایران نے خود کروایا ہے. منور حسین پور صاحب, گریٹفل فار یور پیشنس. سر, آپ کا اوپینین, ڈو یو اگری ود عبداللہ حمید گل صاحب؟ دیکھیں, اس میں بلکہ بریکنگ نیوز آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. بلومبرگ کے مطابق اس وقت ایکسپلوژنز ہوئے ہیں سری آئی لینڈ کے اندر, ایران کے اندر, اور ان کی جو لیوان ریفائنری ہے لیوان آئی لینڈ کے اوپر, وہاں پہ حملے ہوئے ہیں اسرائیل کی طرف سے. اور اس کے ریٹیلیشن میں ایران نے بھی بحرین, کویت اور اس کے ساتھ UAE ان پہ ریٹیلیشن کیا ہے. تو اب جو ہماری ڈسکشن میں عبداللہ گل صاحب بھی اور بریگیڈیئر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ نیتن یاہو پوری کوشش کرے گا کہ یہ کیوس ہو, بیکاز وہ اسے بڑی جنگ میں تبدیل کرنا چاہتا ہے. اب اس نیتن یاہو کو کیسے کامیاب کیا جائے؟ ایک تو اس کا ذریعہ ہے امریکہ,